अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, एक बार फिर अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल क्विज़ प्रोग्राम लेकर हाजिर हुए हैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारा स्पेशल रमज़ान क्विज़ प्रोग्राम एपिसोड 2 है। अल्हम्दुलिल्लाह एक क्विज़ प्रोग्राम रमज़ान स्पेशल का हमने इससे पहले भी बनाया है, अपलोड किया है, और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा रमज़ान स्पेशल क्विज़ प्रोग्राम का दूसरा पार्ट है। आज इंशाअल्लाहुल करीम हमारे साथ दो पार्टिसिपेंट होंगे और दोनों पार्टिसिपेंट से इंशाअल्लाहुल करीम 6 सवालात करेंगे। आइए सबसे पहले रमज़ान मुबारक के मुतालिक आपको कुछ बताता हूँ। नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक का महीना बहुत ही बाबरकत महीना है। इस महीने में आसमान के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे को बंद कर दिया जाता है। अल्लाह करीम कुरान पाक में फरमाता है, शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल कुरआन, रमज़ान का महीना जिसमें कुरआन नाजिल किया गया, यही वो मुबारक महीना है जिसमें कुरान पाक को नाजिल करने की शुरुआत हुई। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मुबारक महीना है। तो इंशाअल्लाहुल करीम आज हम इसी रमज़ान मुबारक के महीने के मुतालिक अपने पार्टिसिपेंट से 6 सवालात करेंगे। आज भी इंशाअल्लाहुल करीम हमारे साथ 2 पार्टिसिपेंट होंगे, उवैस अत्तारी और हुसैन अत्तारी। अब मैं उवैस अत्तारी को दावत देता हूं कि वो मेरी राइट साइड पे तशरीफ़ ले आइए। ये है हमारे उवैस अत्तारी। अब मैं हुसैन अत्तारी को दावत देता हूं, वो मेरी लेफ्ट साइड पे तशरीफ़ ले आइए। ये है हमारे हुसैन अत्तारी। तो आइए नाज़रीन किराम अपना क्विज़ प्रोग्राम शुरू करते हैं। पहला सवाल उवैस अत्तारी से बताइए, सबसे अफजल महीना कौन सा है? सबसे अफजल महीना रमज़ान मुबारक है। जी हाँ, इनका जवाब दुरुस्त है। सबसे अफजल महीना रमज़ान मुबारक है। हुसैन अत्तारी से पहला सवाल है, बताइए रमज़ान मुबारक के पहले अशरे, दूसरे अशरे और तीसरे अशरे का नाम क्या है? रमज़ान मुबारक का पहले अशरे का नाम रहमत, दूसरे अशरे का नाम मग़फ़िरत, तीसरे अशरे का नाम जहन्नुम से निजात। जी हाँ, रमज़ान मुबारक का पहला अशरा अशरा रहमत है, दूसरा अशरा मग़फ़िरत है और तीसरा जहन्नम से आज़ादी का है। इनका जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल उवैस अत्तारी से बताइए, रमज़ान के रोज़े कब फ़र्ज़ हुए? 10 शाबान 2 हिजरी। जी हाँ, रमज़ान मुबारक के रोज़े 10 शाबान 2 हिजरी में फ़र्ज़ हुए। इनका जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल हुसैन अत्तारी से है, बताइए रमज़ान के आखिरी अशरे के एतिकाफ़ का क्या हुक्म है? रमज़ान के आखिरी अशरे का एतिकाफ़ सुन्नत मौक़दा और अलल किफ़ाया है। जी हाँ, रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का एतिकाफ़ करना सुन्नत मुअक्कदा अलल किफ़ाया है, यानी शहर में किसी एक ने भी रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का एतिकाफ़ कर लिया तो सब बरी ज़िम्मा होंगे, और अगर शहर में किसी ने भी आखिरी अशरे का एतिकाफ़ नहीं किया तो सब पर सुन्नत मुअक्कदा छोड़ने का वबाल आएगा। तो नाज़रीन किराम नियत कर लीजिए, जिनसे हो सके ज़रूर रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे का एतिकाफ़ कीजिए। उवैस अत्तारी से अगला सवाल है, बताइए रोज़े की फजीलत पर कोई हदीस पाक सुनाइए। हदीस पाक में है, रोज़ा रखो तंदुरुस्त हो जाओगे। जी हाँ, हदीस पाक में है, सूमू तसिहू, यानी रोज़ा रखो तंदुरुस्त हो जाओगे। इनका जवाब दुरुस्त है। नाज़रीन नियत कर लीजिए, इंशाअल्लाहुल करीम रमज़ान मुबारक के सारे रोज़े रखेंगे और इसके साथ साथ निफल रोज़े भी रखेंगे। अगला सवाल हुसैन अत्तारी से बताइए, जो शख्स बगैर इजाज़त शरई रोज़ा ना रखे उसका क्या हुक्म है? जो शख्स रोज़े फ़र्ज़ रोज़े अगर शरई इजाज़त ना रखे उस पर वो बहुत गुनाहगार है और फासिक और अज़ाब का हकदार है। जी हाँ नाज़रीन किराम, जो शख्स शरई इजाज़त के बगैर रोज़ा ना रखे, रोज़े को छोड़ दे, तो वो सख्त गुनाहगार है, फासिक है और जहन्नम का हकदार है। इनका जवाब दुरुस्त है। उवैस अत्तारी से अगला सवाल है, बताइए लैलतुल जायज़ा कौन सी रात को कहते हैं? रमज़ान के बाद जो चांद रात आती है। जी हाँ, रमज़ान मुबारक के जाने के बाद जो चांद रात आती है उसको लैलतुल जायज़ा कहते हैं। नाज़रीन किराम, ये रात भी बहुत मुबारक रात है, इबादत करने वाली रात है। इस रात की भी फजीलत हदीस पाक में आई है। इस रात को भी हमें अल्लाह पाक की इबादत करके गुजारना चाहिए। इनका जवाब दुरुस्त है। अगला सवाल हुसैन अत्तारी से है, ईद वाले दिन का कोई वजीफ़ा बताइए।
عید والے دن جو شخص 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے گا اور اس کا ثواب مرحومین کو پیش کرتا ہے تو اللہ عز و جل ان کی قبر میں 1000 انوار داخل کرے گا. جب یہ پڑھنے والا مرے گا اس کی قبر میں بھی 1000 انوار داخل ہوں گے. اللہ اکبر. انہوں نے جواب تو درست بتایا لیکن ایک غلطی ہو گئی ہے. حدیث پاک میں جو فضیلت ہے ناظرین کرام 300 مرتبہ پڑھنے کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ جو 100 مرتبہ پڑھے. ناظرین کرام درست جواب یہ ہے کہ جو شخص عید والے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھے اور انتقال کر جانے والے مسلمانوں کو اس کا ثواب ایصال کرے تو اللہ پاک ان سب کی قبروں میں 1000 نور داخل کرے گا. اور جب یہ پڑھنے والا خود مرے گا تو اللہ پاک اس کی قبر میں بھی 1000 نور داخل کرے گا. نیت کر لیجئے کہ انشاءاللہ الکریم عید والے دن 300 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ پڑھیں گے اور اس کا ثواب انتقال کرنے والے سارے مسلمانوں کو کریں گے. اور یہ وظیفہ عید الفطر کے پہلے دن بھی کیا جا سکتا ہے اور عید الاضحیٰ یعنی بقرہ عید کے پہلے دن، ان دونوں دنوں میں کیا جا سکتا ہے. اگلا سوال اویس اتاری سے بتائیے عید الفطر کے دن سرکار صلی اللہ علیہ وسلم عید کی نماز سے پہلے کیا کھاتے تھے؟ کھجور شریف. جی ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر والے دن یعنی میٹھی عید والے دن عید کی نماز ادا کرنے سے پہلے کھجور کھاتے تھے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی اس سنت پر عمل کرتے ہوئے، سرکار کی ادا پر عمل کرتے ہوئے عید الفطر کی نماز پڑھنے سے پہلے چند کھجور کھا لیا کریں. اگلا سوال حسین اتاری سے بتائیے عید کی نماز کا حکم کیا ہے؟ جس پر جمعہ واجب اس پر عید کی نماز بھی واجب. جی ہاں، جن پر جمعہ کی نماز واجب ہے ان پر عید کی نماز واجب ہے. جمعہ کن پر واجب ہے؟ اس کی ناظرین کرام شرائط ہوتی ہے. وہ شرائط پڑھنے کے لیے امیر اہل سنت کی کتاب نماز کے احکام میں آپ پڑھ سکتے ہیں. ان کا جواب درست ہے. لاسٹ کویشچن اویس اتاری سے ہے. میں شعر کا پہلا مصرع پڑھوں گا، دوسرا مصرع انہوں نے بتانا ہے. بعد رمضان عید ہوتی ہے. اللہ اکبر. یہ نہیں بتا سکے، ان سے بھی ایک غلطی ہو گئی ہے. پہلا مصرع ہے بعد رمضان عید ہوتی ہے اور اس کا دوسرا مصرع ہے رب کی رحمت مزید ہوتی ہے. حسین اتاری سے لاسٹ کویشچن ہے. بتائیے میں شعر کا پہلا مصرع پڑھوں گا، دوسرا مصرع انہوں نے بتانا ہے. جس کو آقا کی دید ہوتی ہے اس پہ قربان عید ہوتی ہے. جی ہاں، امیر اہل سنت کا کلام کا شعر ہے. یعنی جس کو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت ہو جاتی ہے، سرکار کا دیدار ہو جاتا ہے تو عید بھی اس پر قربان ہو جاتی ہے. انشاءاللہ الکریم دونوں ہی پارٹیسپینٹ کو ایک رسالہ ہم تحفے میں پیش کریں گے. یہ ہے مکتبۃ المدینہ کا رسالہ غیبت کی تباہ کاریاں سے 52 مدنی پھول. غیبت کی تباہ کاریاں سے 52 مدنی پھول انشاءاللہ الکریم اویس اتاری کو تحفے میں پیش کریں گے. وہ میرے پاس تشریف لائیں. ناظرین کرام یہ ہے امیر اہل سنت مولانا الیاس قادری صاحب کا رسالہ آقا کا مہینہ. یہ رسالہ ہم انشاءاللہ الکریم حسین اتاری کو تحفے میں پیش کریں گے. ان کو دعوت دیتا ہوں میرے پاس تشریف لائیں. تو ناظرین کرام یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. تو اس پروگرام کو لائک کر لیجئے، اس کو شیئر کیجئے زیادہ سے زیادہ تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک دین کی باتیں پہنچیں، اچھی باتیں پہنچیں. تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اگر ہمارے چینل حافظ فرحاد اتاری کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل حافظ فرحاد اتاری کو سبسکرائب کر لیجئے. اب آپ سے اجازت چاہتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.